قسم جناب تصور عباس جویا ذکر محمد و آل محمد بیان فرمائیں گے اور ان کے بعد سید الزاکرین قاری القصید شہنشاہ مصعب جناب پیر سید مشتاق شہنشاہ آف جنگ ذکر محمد و آل محمد بیان فرمائیں گے اور ان کے بعد بہت ہی پیاری ذاکری علمی حوالے سے نفیس الزاکرین شہنشاہ فضل مصعب جناب عمران عباس قمی صاحب ذکر محمد و آل محمد بیان فرمائیں گے اور ان کے بعد استاد الزاکرین بزرگ ذاکر نفیس الزاکرین قاری القصید شہنشاہ مصعب جناب پیر سید منظور حسین شاہ آپ کو ادو ذکر محمد و آل محمد بیان فرمائیں گے ماشاءاللہ ماشاءاللہ باواز بلند صلوات پڑھو سائنیاں اللہ بانیان دے بھائی ذیشان دے نظر نیاز لنگر اپنے دربار اس قبول فرما اجازت ہے بارہویں امام دی لسٹ وچ اپنا نام درج کرائیے ایسی صلوات پڑھو جویں آل محمد دا اللہ نے رتبہ بلند بنایا ہے بابا مجمع ڈھیر سارا آلے مجلس دی ابتدا ہے صلوات بلند آواز نال بابا سارے بابا پڑھ سو صحیح مل کے مولا دے استال مدہ خان تشریف فرمائن تو میں بس حاضری لوانی ہے سائیاں دے دربار چ تو اجازت ہے سارے مہربان دی میں نوکری سناواں اعوذ باللہ السمیع العلیم من الشیطان اللعین الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمد للہ رب العالمین الصلاة ثم السلام على اشرف الانبیاء والمرسلین سیدنا علی درود پڑھو صدقے صدقے گھر بہ کے اماں آنند دور مدینے دے پردے کدائی تو وسدے نا سید مدینے والے لکھ لکھ وارا نوکراں نوکراں بھائیاں دا نوکراں میں لکھ وارا پڑھدا گھر بہ کے وسدے دور کیتا مشورہ بھائیں بھرائے بی بیا دیے دس کتنا خرچہ ہے بسم اللہ بسم اللہ پرانے دار پہ پڑھتا نوکر ماتم سونا لگ دے جی بی بیا دیے دس نوکر بھائی دا لکھ بار میں لکھ بار پڑھتا معظمہ دی جی پٹواری صاحب لکھ بار پڑھتا لکھ بار پڑھتا بی بیا دیے دس کتنا خرچہ ہے او دین اللہ تے مینو لکھ دے چن سیار جنا ماتم کرنا ہے ہاتھ کمب گیا جدا لکھن لگا شاہ بھائن دی پاک ردائے علی دی دھی پیا دیے میری لکھ پیشی بھلاؤ نے بھلاؤ نے بھلاؤ نے علی دی دی راضی ہو جی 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 نوکرا چاچا لکھ ورا علی دی دی آدی ہے میری لکھ پیش دربار آندی وہ جیویں بچ دائی دین میں بسم اللہ کر میں دھیان دے پردے قربان کر بی بی آدی ہے میری لکھ پیشی دربار
मैं बाबा जी ओ जाकरी सिखी नहीं, मैं तो सैदा की दुआवां दादा कह रहा हूँ, तुहारे मोमन की दुआ दादा कह रहा हूँ। रोवन वाले हो नाने दे रोजे तू वल्ला है आलिया दे पये दीद दे क्या दी उसाइन वीर कदाई न रोवे वे वीर। मैं बिस्मिल्लाह करा जिन बजुर्गों की जाकरी सुनी दिल हो उवें पढ़ा जा कदाई न रोवे वे वीर कै रू आया ही ए जुड़ दी निगाह दी जींदा होवे तू रोवे। मैं धियां दे फरदे कुर्बान कर देवा हुसैन मजलूम दी आवाज आंदी है आलिया भाइन तेरे दुखां रुवाया है। मैं बिस्मिल्लाह करा हाँ मैं धियां दे फरदे जी चाचा आलिया भाइन तेरे दुखां रुवाया है। मलंग ना करा आलिया भाइन तेरे दुखां रुवाए सजदा इजाजत दे सो बाबा। रोवन आलियो बड़िया मुश्किल दे नाल अखां लुकाईयां रोवन आलियो मेरे सैन दी आवाज आंदी है अकबर दा बाबा मरो देख मैं भी अली दी दियां दरिया दी भजवाला। रोवन वाले हो हुसैन मजलूम दी आवाज आनी मैं दरबार च बैठा पिया अली दी धी नू कुवेला याद आए अली दी धी भिरा दे पास रे के रो क्या दिए ओ मैं तो समझिया असा वस दे पाए मातमकार अली दी धी दी गुरबत दे पड़दा ओ साडे उजड़न दी रुत दूर जे आ गई है गुरबत ओ मेरा चन वी रोना कर खुश थी के जड़ी बीबी गल की थी बीबी रो के आ दिए ओ ए ख्याल करे मत भैया ओ तन लागे जी ओ तन लागे करण मजबूरे करे साफ नकार तू प्यो वांगू मैनु शाम दा पांद बिस्मिल्ला जी जी अली दी धीरा जी आओ भाई जिंदगी दा कोई पता नहीं बैठ पढ़ता सैयद दादा तारी जद दी गुरबत पढ़ना मैं कोई इजाजत दे सुबह मंजूर शाह जी सैयद दादा बाबा मुश्ताक शाह इस्ताले मदा खान मौला दे ढेर सारे जाकर चाचा जी आई खड़े रोवन वाले हो दिल है उठू बैन सुनावा मेरी शैन रोमना शुरू किया है अपनी सावरी जागीर मजलूम की आवाज आँदी आलिया बहन जितनी देर तक तेरा शरी हाकम तेन इजाजत रन दे तो मैं सफर तो नाल नहीं खेल सकता। रोमन वाले हो सरकारे अब्दुल्ला की आवाज आँदी आन मुहम्मद भाजो मैं सहारा दो मैं देखा गाजी जींदा हो साढ़े घर रोमन वाला कौन है। अल्लाह मान मेरी सैन सवालना वाको बह गई है रोमन वाल जो दीद पई है ना तो जनाबे अब्दुल्ला ने जड़ी गल की हिक्का वहन पढ़ना है सैयदा दे तस्बीह पाक मलाइका दी वो ओ क्यों खाके ते बह गई अब्बास दे जींद क्यों नीर वहे जी ओ क्यों वाल वाल उजड़ी अधी तू चोटियां चुम भलावे यार मामना जा ए मैनू आन मोहम मेरी सैन समझे चाचा जी अली दीदी समझे जमेलू चाचे जाया इजाजत नहीं लेना रोमड़ा ले बीबी रो क्या दी चाचे जाया भूल नहीं सामान बनी ना।